प्राइड और ईगो में एक फाइन लाइन है. फाइन लाइन बेटा, ये तो फाइन लाइन क्या है कि एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है. ईगो भी बुरी चीज़ नहीं है, प्राइड और चीज़ है. तो ईगो भी अच्छी चीज़ है. दरअसल चीज़ें जो है ना वो मैटर नहीं करती, हाउ यू हैंडल देम, आप उनको अप्लाई कैसे करते हो. सेल्फ रिस्पेक्ट वो पागलपन की हद तक चली जाए तो वो और तरह की हो जाएगी. तो आपने क्या कहा था अभी, ईगो और प्राइड. प्राइड तो बंदे का, इंसान का, कायदे आज़म का जुमला उनसे मंसूबा है किसी और का. वैसे उन्होंने कहा था कि व्हेन मनी इज लॉस्ट नथिंग इज लॉस्ट, व्हेन हेल्थ is lost, a lot is lost. And when honor is lost, everything is lost. तो बंदे को बावकार होना चाहिए, लेकिन लोगों को हकीर समझने की कॉस्ट पे नहीं. मतलब थिन लाइन आपने खुद ही बात कर दी. हाँ, तो लाइफ में कभी ऐसा हुआ है where you applied this thing or no? I applied what? The ego वाला चीज, reaching on this level in life. नहीं, मैं जिंदगी में मेरे पे रब पे चूँकि मैं उसके मैं शफ़क़तें रहमतें और बरकतें मैं शुमार ही नहीं कर सकता. मुझे कभी ये नहीं हुआ. मैं बहुत ज़्यादा ईगो वाला मामला, बहुत ज़्यादा मैं एक लफ्ज़ नहीं बर्दाश्त. मैंने कहा ना, मैंने जहाँ काम किया अपनी शराइत पे किया है, कुछ भी नहीं ज़िंदगी में. हाँ, इतना इस्तेमाल में आप लोगों को पता है, मैं बच्चों के साथ भी मेरा ये नहीं है कि वो डिक्टेशन वाली बात है कि आप मुझे कन्विंस कर लो. मैं एक बात, इफ़ आई एम ट्राइंग टू सेल समथिंग, मैं आपको कोई आइडिया दे रहा हूँ, ये आपको समझ नहीं आ रही बात, आप मुझे कन्विंस कर लो, तो ये होता नहीं है. आप बताओ मुझे, खुल के बात करते हैं. ये नहीं कि आप दुम पे खड़े हो जाओ, नॉट एट ऑल. लेकिन इफ़ यू आर स्पिरिचुअली कन्विंस्ड कि जो मैं कर रहा हूँ ये ठीक है, उस पर फिर नफा नुकसान नहीं देखना चाहिए. स्पिरिचुअली से एक डॉट कनेक्ट कर रही हूँ कि दुआ का लाइफ में क्या रोल है. बेटा दुआ, हम इसको बहुत बस जी दुआओं में याद रखना, वही हम लोगों को ना अक्ल शक्ल कोई नहीं है, हम इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं हैं. मैं एक छोटी सी बात आपसे पूछता हूँ, मुसलमानों की आबादी कितनी है पूरी दुनिया में? अरबों से ऊपर बहुत जा चुके हैं. मैं कहता हूँ कि अगर 25 करोड़ मुसलमान डेली नमाज पढ़ता है 5 वक्त, और 5 वक्त वो नमाज मस्जिद आना सब कुछ डाल के 1 घंटा लगाओ, क्या करता है मुसलमान? 25 करोड़ घंटे. आप बेटा कंप्यूटर पे बैठ के देखो, सदियां बनती हैं एक दिन में, इनकी कोई नहीं सुनता. पूरे आलम इस्लाम क्या गजा में क्या हो रहा है, बिल्कुल हम ढोंगिए लगे हुए हैं, वो ऐसी कुछ भी नहीं है, इनके पल्ले ही कख नहीं. दुआएं मांगते हैं. यानी 25 करोड़ घंटा, मैं मिनिमम कह रहा हूँ, 25 करोड़ अगर मुसलमान जो है बेटा वो नमाज पढ़ता है, और नमाज के बाद ज़ाहिर है दुआ मांगते हैं. और कोई मुसलमान ही शायद ही ऐसा हो जो मुसलमानों की फलाह बहबूद के लिए दुआ ना मांगे. ठीक है, तो क्या है, रांदा दरगाह हैं हम लोग, कोई औकात नहीं, कोई हैसियत नहीं. वजह बेटा एक बात याद रखना, दुआ में तो गोरा भी बिलीव करता है. आपने देखा होगा पोर्ट्स पे, इधर उधर पोर्ट्स पे, अदरवाइज जो कीमती चीज़ें होती हैं, इक्विपमेंट, ये वो इस तरह की चीज़ें, उनमें ऊपर लिखा होता है पैकिंग के ऊपर, फ्रेजाइल, हैंडल विद केयर. अंग्रेजी में कहते हैं कि लाइफ से ज़्यादा तो फ्रेजाइल चीज़ कोई नहीं ना, हैंडल इट विद प्रेयर. यू अंडरस्टैंड. ये तो गोरे का भी दुआ जो है, लेकिन दुआ के लिए मंतक और मेरिट. मंतक का मतलब है लॉजिक. पूरी दुनिया के इबादत गुजार इकट्ठे होके कहें कि अल्लाह मियाँ हमारी उम्र हो 100 साल और बुढ़ापा ना आए, इज इट पॉसिबल? इट्स नॉट लॉजिकल. अच्छा, पूरी दुनिया के जाहिद और आबिद और औलिया इकट्ठे होके बैठ जाएं कि जी हमें मौत ना आए, पॉसिबल? नो. दुआ के लिए आपको मेरिट है, नहीं बूथा उठा के, दुआ के लिए मेरिट हो और मंतक हो. ये कहना है कि भाई सूरज बंद हो जाए 6 मिनट में, इस तरह, या ज़मीन जो है जो गर्दिश कर रही है, ये कुर्राइट्स, वो बंद हो जाए, तो नहीं होता. एक रियलिटी है. सो हमारी दुआएं भी इसलिए कबूल नहीं होती कि हमारा ना मेरिट है, नहीं, और दोनों चीज़ें मिसिंग हैं. दोनों मिसिंग, और शऊर भी नहीं. अब देखो मैं एक बात, कोई गैर मुस्लिम गरीब बेवा एक
نمازی پرہیزگار سو کالڈ اس کی زمین پہ قبضہ کر لیں, وہ عدالت جائے, جج بکاؤ نہ ہو, اور وہ مسلمان ہے جس نے یہ کام کیا ہے بھی عبادت گزار, وہ جسے کہتے ہیں نماز پنجگانہ اور یہ وہ سارا اس نے کیا ہوا ہے, اور وہ غیر مسلم عورت ہے, وہ بوڑھی بیوہ لاوارث عورت ہے. تو ایک جج اگر وہ بددیانت نہیں ہے اور وہ مسلح پہ بیٹھ کے دعائیں مانگ رہا ہے کہ جی میری تاریخ آ رہی ہے, فیصلہ میرے حق میں ہو جائے, قبضہ میرا ناجائز ہے, دیانتدار جج کرے گا؟ نہیں کرے گا نا. تو اللہ تو پھر اللہ ہی ہے نا, اس لیے وہ نہیں میرٹا ہے اگر آپ کے پاس, پھر تو دعا کا کوئی, ادروائز ٹکریں ٹکریں مارنی ہے, دیٹ ڈزنٹ میک اینی سینس. اندر آپ کا کھوٹا ہے اور باہر آپ میلا ہے. یہ جو آج کل ٹی وی پر بڑے ایڈس چل رہے ہیں نا, میری سکن کا گلو, یہ گلو شلو سکن کا نہیں ہوتا, یہ سول کا ہوتا ہے. آپ کی روح میں اگر گلو ہے وہ آپ کے چہرے پہ نظر آتی ہے, وہ اس کی کہانی اور ہے. باقی یہ پھر تھے کرا کے پھردی رہی ہیں کی ان کہندے فیشل کاسمیٹک سرجری اور فیشیل میشل, یہ وہ گلو کی بھی روح میں گلو ہونا چاہیے. بہرحال نیکسٹ یہ ہے کہ لائف میں یو ریچ دس لیول آف فیم اینڈ ایوری تھنگ, تو آپ نے لائف میں ٹیمپٹیشنس کو کیسے اگنور کیا ہے؟ بیٹا میں ایک بات بتاؤں بڑی دلچسپ. آئی واز اے اسکول گوئنگ کیڈ, مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی. ہمارے 2 طرح کی کینٹینس تھیں ہمارے اسکول میں. وہاں ایک رواج تھا, ان میں سے ایک کینٹین میں وہاں ایک بورڈ سا ہوتا تھا, اس میں کارڈ ہر 10-15 دن کے بعد چینج ہو جاتا تھا. کبھی کوئی حدیث, کبھی کوئی کوٹیشن, کبھی کوئی اس طرح کا کوئی کال, اقوال زرعی جسے کہتے ہیں, یہ ورڈز آف وزڈم ٹائپ. میں آئی واز اے اسٹوڈنٹ آف پرابلی 6th کلاس سم تھنگ. مجھے کھا گیا وہ جملہ اور سمجھ نہیں آیا. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ مجھے پینٹنگ اچھی لگ رہی ہے اور مجھے سمجھانا نہیں آ رہا کہ پینٹنگ میں کیا ایسی چیز ہے جو مجھے انسپائر کرے. وہ لکھا ہوا تھا, کبھی انگلش ہوتا تھا, کبھی عربک ساتھ ترجمہ, کبھی اردو. وقت سے پہلے نہیں اور مقدر سے زیادہ نہیں. بڑی جلدی پھر مجھے سمجھ آ گئی 8ویں 9ویں 10ویں تک کہ کہانی کیا ہے. ٹیمپٹیشن نام کی کوئی چیز نہیں ہے زندگی میں کسی بھی قسم کی. آئی ایم نیور ٹیمپٹیڈ, کچھ بھی نہیں. اپنا کام کرو بس سر پھینک کے, اور کوئی تھوڑا بہت مطلب بندہ دیکھو, ہمارا جو سیلف ہے فزیکل سیلف ہے, آپ مجھے دیکھ رہے ہو, میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, ان کو دیکھ رہا ہوں, واٹ از دس؟ یہ ہمارا فزیکل سیلف ہے. ایک ہمارا اسپرچول سیلف ہے, ایک ہمارا ایموشنل سیلف ہے, ایک ہمارا سوشل سیلف. ان کے درمیان ایک جڑت ہو, رشتہ ہو, کوآرڈینیشن ہو, سنکرنائزیشن ہو. That is how you have always ignored temptations. ٹیمپٹ ہوا ہی نہیں, کوئی شے ایسی نہیں ہے زندگی میں. الطاف حسین نہیں ہے ایم کیو والے, اب تو بڑی دیر ہوئی ان سے بات نہیں ہوئی, ملاقات نہیں. انہوں نے ایک زمانے میں مجھے سینٹ وینٹ میں نے کہا نو ناٹ انٹرسٹڈ. 2 ٹکے کا کام نہیں ہے میرے نزدیک, میرا کام معتبر ہے. اپنی اس پوری فیلڈ جرنی میں ہیو یو ایور فیسڈ جیلسی؟ آپ نے فیل کیا ہو کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. نہیں, پیپل گیٹنگ جیلس فرام یو. ہمارے دیکھو بیٹا, ہمارے معاشرے میں کچھ بے شمار ایسی چیزیں جہالت کی وجہ سے ہیں, میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. حسد, رشک اچھی چیز ہے, جیلسی, خوشامد, یہ بے شمار ہمارے ہیں بہت گندگیاں اور غلاظتیں ہیں. بائی دا وے تو میں بتاؤں کہ یہ چاپلوسی اور خوشامد کے بارے میں کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, اٹ از گڈ فار یور ہیلتھ, لیکن اس کے ساتھ وہی کرو جو چیونگم کے ساتھ کرتے ہو. تھوڑی دیر چو کرو, پھینک دو. تو بٹ وائی از دیٹ؟ کیا نہیں ہو تو مذاق میں ہے نا کہ خوشامد ظاہر آپ کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچاتی, کہ تھوڑی دیر چو کرو اور پھینک دو. ڈونٹ ٹیک اٹ سیریسلی. ہاں, اٹس ناٹ لائک فوڈ جس کی آپ کو ضرورت ہے آپ کی باڈی کو. جسٹ تھوڑی دیر چو کرو, جسٹ